सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। मोहतरम हज़रात, मैं सबसे पहले तो राब्ता अदब इस्लामी मराठवाड़ा और जामिया इस्लामिया काशिफुल उलूम के ज़िम्मेदारों को इस 2 रोज़ा प्रोग्राम के इतनी कामयाबी के साथ इख्तिताम पज़ीर होने पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। इस मौके पर कुछ कहना भी नहीं ज़रूरी समझता, क्योंकि जनरल सेक्रेटरी मुस्लिम मसला बोर्ड हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब का खिताब होगा और वो इंशाअल्लाह आप हज़रात को उससे मुस्तफ़ीद होने का मौका मिलेगा। लेकिन चूँकि ये प्रोग्राम राब्ता अदब इस्लामी मराठवाड़ा के ज़रिए एहतमाम हुआ और बार बार तक़रीरों में राब्ता अदब इस्लामी का नाम भी आया, तो इसलिए मैं चाहता हूँ कि 2-4 बातें राब्ता अदब इस्लामी या अदब इस्लामी की इस्तिलाह के बारे में आपके सामने कुछ ले आऊँ। राब्ता अदब इस्लामी और अदब इस्लामी की ताबीर या इस्तिलाह, ये 3 अलग अलग चीजें हैं, इनको थोड़ा सा समझने की जरूरत है। ये इस्लामी अदब का आगाज कब हुआ, कैसे हुआ, तो मुख्तलिफ बातें लोगों के जहनों में आती होंगी, लेकिन हकीकत तो ये है कि इस्लामी अदब कोई नई चीज नहीं है। इस्लामी अदब का आगाज तो उस वक्त हो गया था जब आदम अलैहिस्सलाम जन्नत से जमीन पर यानी दुनिया में तशरीफ लाए और उनके मुंह से ये अल्फाज निकले, रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। तो जरा सोचिए कि वो मौका जिस मौके पर आदम अलैहिस्सलाम की जुबान से ये अल्फाज या ये कलिमात निकल रहे हैं, जिनको हम दुआ भी कह सकते हैं और तौबा भी कह सकते हैं, उस वक्त जन्नत से एक आदमी आ रहा है और इस वीराने में आ रहा है। क्या कैफियत उनके दिल की होगी, क्या उनके एहसासात होंगे, क्या उनके जज्बात होंगे, कितनी तड़प उनके अंदर होगी, कितनी बेकरारी होगी, कितना दर्द होगा और कितना नदामत का एहसास होगा। उस मौके पर जो अल्फाज उनके मुंह से निकले, क्या वो अदब का एक हिस्सा या अदब का एक नमूना नहीं कहे जा सकते? यकीनन एक लफ्ज ऐसा है कि दिल पर बरस रहा है हथौड़े की तरह और दिल को झंझोड़ रहा है और आंखों से आंसू भी बहा रहा है। और खुद सुनने वाले की जो कैफियत होती है, और जब वो सुनने वाला खुद इस तरह का कोई काम उसकी जिंदगी में होता है और वो ये दुआ अपनी जुबान से अदा करता है या निकालता है, तो उसकी आंखों से भी आंसू जारी होने लगते हैं। इसी तरह अदब इस्लामी के बारे में एक बात ये भी अर्ज करना है कि ये समझा जाता है अदब इस्लामी का ताल्लुक सिर्फ मुसलमानों से, यानी कोई वो अदब है जो मुसलमान लिखता है या मुसलमान बोलता है, यानी वो अदीब नस्ल पे अगर बात कह रहा है तब भी वो मुसलमान हो, शेर के जरिए अपनी कोई बात कह रहा है तब भी वो मुसलमान हो, तो ये भी एक गलत फहमी है, इसको भी दूर होना चाहिए। अदब इस्लामी वो अदब है जो अदब की शराइत, अदब के तकाज़ों को पूरा करता हो और इस्लामी तालीमात से मुतसादिम न हो। कोई भी चेहरा हो, कोई भी नाम हो, कोई भी शख्स हो, किसी भी मजहब से ताल्लुक रखता हो। इसकी 2 मिसालें मैं आपको यहाँ पर देना चाहूंगा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत से पहले एक शायर कहता है, कि जब मेरे पड़ोस की रहने वाली खवातीन मेरे सामने से गुजरती हैं तो मैं अपनी नजरें उस वक्त तक नीचे रखता हूँ जब तक कि वो मेरी नजरों से ओझल नहीं हो जाती। ये बात जो वो कह रहा है, क्या ये इस्लामी नहीं है? यही तो हमको नजरें नीची रखने का हुक्म दिया गया है।
نہ محرم پر نظر نہ پڑھنے پائے، اسی کی تو ہمیں تلقین کی گئی ہے۔ تو وہی بات جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو جس کا حکم دیا، وہی بات وہ کہہ رہا ہے۔ اسی طرح ایک شاعر اسلام سے پہلے کہتا ہے الا كل شيء ما خلا الله باطل وكل نعيم لا محالة زائل۔ الا كل شيء، اللہ کے علاوہ ہر چیز باطل ہے اور ہر نعمت جو ہے فانی ہے۔ تو یہ کیا اس میں توحید کی دعوت کی نہیں کی؟ کیا توحید کا پیغام اس کے ذریعے نہیں دیا گیا؟ تو یہ بھی ادب ہے، جبکہ یہ جس کی زبان سے نکلا وہ اسلام سے واقف نہیں، اس کا ایمان نہیں، اس کا کوئی عقیدہ نہیں۔ تو اسلامی ادب کا آغاز ہوتا ہے آدم علیہ السلام کی دعا سے، اسلامی ادب کا۔ اور اسلامی ادب عام ہے، وہ کسی کی زبان سے بھی نکلے، بس شرط یہ ہے کہ وہ ادب ہو، یعنی ادب کے تقاضوں کو، ادب کی شرائط کو پورا کرتا ہو، اور ساتھ ساتھ ہماری اسلامی تعلیمات سے متصادم بھی نہ ہو۔ تو یہ دو باتیں میں خاص طور پر یہاں پر کہنا چاہ رہا تھا۔ اور یہ رابطہ اسلامی ایک عالمی تنظیم ہے، مختلف ملکوں میں اس کے دفاتر ہیں، اور اس کا سب سے بڑا مقصد کہ علم و ادب اور فکر و فن سے متعلق جو حضرات ہیں ان کو آپس میں مربوط کیا جائے، اور صالح اور صحت مند رجحانات کو فروغ دیا جائے، اور اعلیٰ انسانی اور اخلاقی قدروں کو کی آبیاری کی جائے۔ یہ اس کا مقصد ہے، کیونکہ یہ رد عمل بھی ہم اس کو کہہ سکتے ہیں۔ 1957 میں حضرت مولانا علی میاں رحمۃ اللہ علیہ نے سب سے پہلے اس کا تصور دیا، جب وہ دمشق کی اکیڈمی کے ممبر بنائے گئے تو انہوں نے جو مقالہ اس کے لیے لکھا اس میں اس کا تصور دیا، اور پہلی بار یہ اصطلاح ادب اسلامی کی انہوں نے استعمال کی۔ اس کے بعد 1981 میں ندوۃ العلماء میں ایک ادبی سیمینار ہوتا ہے، اس میں اس کا خاکہ پیش کیا جاتا ہے، اور 1984 میں ریاض میں ایک پروگرام ہوتا ہے، وہاں پر تھوڑی اس میں اور اس کو ترقی دی جاتی ہے، اور پھر 1986 میں نجوی میں ایک سیمینار منعقد ہوا، اور وہاں پر باضابطہ اس کا اعلان ہوا، اس کا دستور بنا، اور اس کے عہدیدار متعین ہوئے، اور اس کو دھیرے دھیرے مختلف ملکوں میں اس کی شاخیں قائم ہوتی چلی گئی۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں جو میں آج کرنا چاہ رہا تھا۔ اور اس سے پہلے اگر آپ تھوڑا سا دیکھیں تو 1935 کے بعد جو ایک اشتراکی ادب کی ایک لہر چلی، اور ترقی پسند ادب کے نام پر جو تنزلی کی جو باتیں کی گئی اور الحاق کی دعوت دی گئی، دین کا مذاق اڑایا گیا، دینی شاعر کا مذاق اڑایا گیا۔ خیر اس کا توڑ بھی تھوڑا مغرب نے کیا، وہ بھی اس طور پر کہ انہوں نے اس مغربی تہذیب کو ادب کے ذریعے فروغ دیا، بے حیائی کو، فحاشی کو اور اناتی کو، اور جو کچھ بے ادبی کی باتیں ہو سکتی تھی وہ سب ادب کے نام سے کی گئی۔ تو ضرورت تھی کہ ہمارے مسلمانوں میں ایسے علماء تیار ہوں، ایسے لکھنے والے تیار ہوں جو ان تحریکوں کا مقابلہ کریں اور صحیح فکر کو پیش کریں، صحیح عقیدے کی بات کریں، اور جو بے حیائی کی باتیں کی جا رہی ہیں اور بدکاری کی جو باتیں کی جا رہی ہیں اور فحاشی کی جو باتیں کی جا رہی ہیں ان کا توڑ کریں۔ لیکن اس کے لیے ضروری تھا کہ ان کے قلم میں بھی کوئی طاقت ہونی چاہیے، کیونکہ قلم کی ایک طاقت ہے، وہ بھی ایک ہتھیار ہے۔ تو اگر ہمیں دشمن کے ہتھیار کا مقابلہ کرنا ہے تو ہمیں ان سے زیادہ طاقتور ہتھیار اپنانا ہوگا، بنانا ہوگا، اور اس کا استعمال کرنا ہوگا۔ تو یہ میری آخری اس موقع پر چند باتیں ہیں جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ میں اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔